अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज का टॉपिक एक्साइटिंग भी है और जिसे कहने हैं कि एक की वर्ड माना जाता है करियर में। जब भी बात करियर जॉब वर्क पे हो रही होती है तो ये की वर्ड माना जाता है, वो है सीवी एंड रेज्यूमे। सीवी एंड रेज्यूमे के पर्सनली मैं बहुत अगेंस्ट हूँ। उसकी एक वजह है कि मैं, जैसे कि लास्ट सीज़न में हमने बात की थी कि यू हैव टू वर्क फॉर बायोग्राफी, यू हैव टू वर्क फॉर समथिंग बिगर देन सीवी। ठीक है, अगर आप कोई भी प्रोजेक्ट, कोई भी टास्क, कोई भी जॉब रोल 1 2 3 साल सिर्फ इसलिए अपना रहे हैं कि वो आपकी सीवी पे अच्छा लगेगा, इसलिए अपना रहे हैं कि वो आपके प्रोफाइल को इम्प्रूव कर देगा, देन यू आर नॉट डूइंग एक्सीलेंट जॉब। वाई? बिकॉज यूर होल पर्पज इज़ कि मेरे टाइटल पे, मेरी प्रोफाइल पे वो लिखा जाए। फिर एक्सीलेंस परसू करने का कोई पर्पज़, कोई मकसद बनता नहीं। लेकिन अगेन, मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूँ? ये 3 पार्ट वीडियो है, जिसमें से पहला पार्ट आप अभी आप देख रहे हैं सीवी एंड रिज्यूमे। वो इसलिए कि बहुत सारे लोग पूछते हैं कि सीवी एंड रिज्यूमे बनानी कैसे, सीवी एंड रिज्यूमे में क्या होना चाहिए। तो अभी मेरे पास इस वक्त 50 शेड्स ऑफ सीवी एंड रिज्यूमे है। बेसिकली ये आर्टिकल है जो कि हमारे ब्लॉग पे thecareerclass.org/blog पे अवेलेबल है। उसका लिंक नीचे अवेलेबल होगा इस वीडियो के। ये वहाँ पे कंप्लीट आर्टिकल मौजूद है जिसमें सीवी एंड रिज्यूमे को कंप्लीट जिक्र किया गया है। लेकिन फिर भी मैं वीडियोस में इसको इसके लिए इंक्लूड कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को सीक्वेंस में मैं बताता चलूँ। जैसे कि हमने कल एक्सीलेंस पे बात की है, हम लोग वर्क पे बात करें, हम लोग जॉब्स पे बात करें, तो मैं चाह रहा हूँ आपको सीवीज़ एंड इंटरव्यूज़ पे हम लाइव बात करें, आपको बताया जाए। तो इस वीडियो में जो पर्पज़ है वो है कि बेसिक्स समझना फ्रॉम द वेरी स्टार्ट ऑफ द करियर, थ्रू बुक रीडिंग्स, through reading experts, through reading books on a career, through talking with so many people who are hiring, बहुत सारे CEOs, बहुत सारे स्टार्टअप्स के लीडर्स, उनसे बात करने के बाद, HR के टीचर्स के साथ बात करने के बाद, HR के ऊपर रिसर्च करने के बाद मुझे मालूम पड़ा है कि अभी भी CV एंड रेज्यूमे का मकसद पूरा नहीं कर पा रहे हम लोग। शायद उसकी वजह वही है कि हम लोग कॉपी पेस्ट वाले चक्कर में लगे हुए हैं। हम लोग समझ नहीं पा रहे कि CV एंड रेज्यूमे का असल पर्पस क्या होता है। सो बेसिकली CV एंड रिज्यूमे इज़ जस्ट लाइक अ सेल्स लिटरेचर और ब्रोशर। ये आपको सेल कर रहा है, आपकी टैलेंट को, आपकी स्किल को दूसरों को कम्युनिकेट करने का एक ज़रिया। तो मैं पहले बात करूँगा रिज्यूमे क्या होती है। बेसिकली रिज्यूमे जो है वो है 2 पेज 1 पेज मैक्सिम, मैं उसको 1 पेजर डॉक्यूमेंट ही कहता हूँ कि वो 1 पेज की वो डॉक्यूमेंट है जिस पे आपने अपने पूरे करियर की हाईलाइट्स बतानी है। नाउ इट्स यूअर जॉब, बिकॉज वो 1 पेज A4 साइज पेज के ऊपर आप अपने करियर के बारे में बता रहे हैं, तो उसका इसे कहते हैं हम लोग रियल स्टेट ऑफ पेज। ये रियल स्टेट ऑफ पेज है, तो उसका एक एक कॉर्नर, एक एक पेज का हिस्सा बहुत बेहतरीन तरीके से यूज़ होना चाहिए। आपके करियर को ठीक तरीके से पोर्ट्रे करना चाहिए। इसका फॉन्ट, इसकी इसकी वर्ड की सिलेक्शन, इसमें इंफॉर्मेशन की सिलेक्शन जो आप डालते हैं वो बहुत ही उम्दा होनी चाहिए ताकि 1 पेज में आपकी पर्सनैलिटी को हाईलाइट किया जा सके। CV क्या है इसकी ऑपोजिट? CV आपका डिटेल्ड ओवरव्यू है, डिटेल्ड रिव्यू है आपके करियर का। वो 3 4 5 पेजेस का भी हो सकता है। CV नॉर्मली प्रोफेशनल यूज़ करते हैं जो एजुकेशन बैकग्राउंड से ज़्यादा ताल्लुक़ रखते हैं, जिनको PhD करनी होती है या जिनको आगे परसू करनी होती है फॉरेन में स्टडीज़, वो CV को परसू करते हैं। बिकॉज CV गिव्स डिटेल्ड बैकग्राउंड। अनटिल अनलेस CV आपसे मांगी जाए, आपका रेज्यूमे ही आपकी CV है। 1 पेज है, उस 1 पेज पे आपने इन्फॉर्मेशन देनी है। आज अभी इस वीडियो में हम जो बात कर रहे हैं कि इस डिस्टिंक्शन के साथ साथ जिस चीज़ पे हम बात करेंगे वो है बेसिक्स ऑफ, कि बेसिक पर्पस क्या है इनका। पूरे करियर में जब हम जैसे ही हम एजुकेशन कंप्लीट करते हैं तो एक ट्रेडिशनल पाथ जो है वो ये है कि हम जॉब सर्च करते हैं। तो पहला स्टेप है जॉब सर्च करना। जॉब सर्च करने के बाद आप स्ट्रेट अवे जंप करते हैं CV एंड रेज्यूमे के बाद। जब आपको कोई आपकी मर्ज़ी की जॉब या प्रोजेक्ट या असाइनमेंट मिलती है, नज़र आती है, आप उसके लिए CV या रेज्यूमे सबमिट करते हैं। अब CV या रेज्यूमे दोनों में से किसी का भी मकसद जॉब लेना नहीं है या जॉब हासिल करना नहीं है, बल्कि इंटरव्यू सिक्योर करना है। आपकी जो CV है उसका पर्पस असल में ये है कि आप अपना ओवरव्यू दे के अपने हायरर को या अपने इंटरव्यूअर को ये बताना चाह रहे हैं कि कॉल मी फॉर इंटरव्यू, देन आई विल डिस्कस डिटेल्स अबाउट मी। ना कि आप अपनी CV या रिज्यूमे से ये एक्सपेक्ट करें कि वो जाएंगे और आपको जॉब सिक्योर करके दे देंगे। ये बेसिक मिस्टेक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपने ये रिमाइंड करना है। सेकेंडली इसमें जो आपने देखना है वो ये देखना है कि आपका जो पर्सनल बैकग्राउंड है वो कम से कम और मिनिमम होना चाहिए। अब सपोज करते हैं कि बहुत सारे लोग अनटिल अनलेस आपसे डिमांड की जाए, बहुत सारे लोग उस पर ID कार्ड नंबर, अपनी मैरिटल स्टेटस, अपने होम का एड्रेस देना शुरू कर देते हैं। दैट्स नॉट सीरियसली प्रोफेशनल। आपको जो चीज़ देखनी है वो ये देखनी है कि क्या आप जो इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं वो आपकी जॉब से, आपके वर्क लाइफ से रेलिवेंट है या नहीं। जब आप इंटरव्यू के लिए अपने आप को प्रिपेयर कर रहे होते हैं और CV या रिज्यूमे सबमिट करवाते हैं, उस वक्त जॉब, अपने घर का एड्रेस उस पर मेंशन कर देना, अपना
اپنی آئی ڈی کارڈ کو، اپنے میریٹل اسٹیٹس کو انٹل انلیس ڈیمانڈ نہ کیا جائے آپ سے، مینشن کر دینا اٹس ناٹ اے گڈ اینڈ فیزیبل ٹیکٹکس. تو آپ نے جو دیکھنی ہے چیز وہ یہ دیکھنی ہے کہ وہ انفارمیشن شو آپ کریں اپنی پرسنل، جیسے کہ آپ اپنی ویلڈ ای میل آئی ڈی، اگین ای میل آئی ڈی آپ کی زبردست بنی ہونی چاہیے، پروفیشنل لگنی چاہیے، نہ کہ اس کے جو ای میل آئی ڈی ہو وہ بہت جسے کہہ لیں کہ ایک فنی سی ساؤنڈ کرے، جس میں ڈیجٹس ہوں، اس کا کوئی وہ تک نہیں بن رہا ہو. تو اچھی ای میل آئی ڈی ہونی چاہیے، آپ کا کانٹیکٹ نمبر 1 یا 2 ہونے چاہیے، تاکہ اگر ایک آف بھی ہے تو دوسرے پہ آپ سے کانٹیکٹ کیا جا سکے، اور پھر آپ وہ ای میل چیک بھی کریں. ای میل ہونی چاہیے، آپ کا کانٹیکٹ نمبر ہونا چاہیے، آپ کا نیم ہونا چاہیے، دیٹس مور دین انف فار ٹائم بینگ. پلس اس 1 پیج کے اوپر آپ زیادہ سے زیادہ بات کریں اپنے پروفیشنل ورک بیک گراؤنڈ کی، اپنے ایجوکیشنل ورک بیک گراؤنڈ کی، اپنی اسکلس کی، اگین ہیبٹس کی نہیں. آپ کی ہیبٹ سے انٹرویور کو کچھ لینا دینا نہیں ہے. آپ کرکٹ کھیلتے ہیں، آپ بیڈمنٹن اچھا کھیلتے ہیں، دس ڈز ناٹ میٹر انٹل اینڈ انلیس آپ کرکٹ کے لیے اپلائی کریں. تو آپ اپنی پروفیشنل اسکلس کو سامنے لائیں، آپ اپنی پروفیشنل ایبلٹیز کو، ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ کو بتائیں. ایک اور گائیڈنگ اسٹرکچر ہے جو کہ بتانا میں یہاں پہ چاہوں گا. وہ گائیڈنگ اسٹرکچر یہ ہے کہ اگر میں اس کو آپ لوگوں کو سیکوینس بتاؤں تو اگر آپ لوگ فریش ہیں، ریسنٹ گریڈز ہیں، کہ آپ نے ابھی گریجویشن کمپلیٹ کی اور آپ اپنا ریزیومے یا سی وی بنا رہے ہیں، تو آپ نے سب سے پہلے اپنی کانٹیکٹ انفارمیشن بتانی ہے، اپنی پرسنل انفارمیشن بتانی ہے. اگین پرسنل انفارمیشن میں نیم اینڈ ایڈریس بتایا جا سکتا ہے اونلی وین ڈیمانڈیڈ. اس کے بعد آپ اپنا ورک ایکسپیرینس بتائیں گے. ورک ایکسپیرینس میں بھی جو لیٹسٹ ہے وہ سب سے اوپر آئے گا، اور پھر یوں ہی آپ نے بیک ورڈ موو کرنا ہے. اس کے علاوہ آپ اپنے ایجوکیشن کے بارے میں بتائیں گے، اور اگر آپ ریسنٹ گریجویشن کر رہے ہیں، ریسنٹلی گریجویٹ کر کے سی وی جم، تو آپ کا ورک ایکسپیرینس بہت کم ہوگا. اس صورت میں کیا کرنا ہے؟ اس صورت میں جو آپ نے کرنا ہے وہ یہ ہے کہ اپنے ورک ایکسپیرینس میں آپ کوئی انٹرنشپ لکھ سکتے ہیں، یا آپ نے کوئی ایسا پروجیکٹ رن کیا ہو جو ریئل لائف پروجیکٹ آپ نے کالج کے دنوں میں، یونیورسٹی کے دنوں میں کیا ہو، تو اس کے بارے میں ذکر کر سکتے ہیں. پھر آپ کی کوئی ایکسٹرا اچیومنٹ ہے، یعنی کہ آپ نے کسی ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹی میں حصہ لیا، آپ نے کوئی ایکسٹرا کورس کیا ہوا ہے، آپ کے پاس کوئی ایکسٹرا اسکل ہے، اس کا ذکر کریں. اینڈ دیٹس آل. اس کے نسبت اگر آپ سینئرز ہیں اور سی وی یا ریزیومے بنانا چاہ رہے ہیں، یا کریئر چینجر ہیں کہ آپ ابھی بینکنگ سیکٹر میں اور آپ ٹیچنگ کی طرف جانا چاہ رہے ہیں، یا ٹیچنگ سے بینکنگ یا واٹ ایور انڈسٹری یو آر چینجنگ، تو آپ نے کانٹیکٹ انفارمیشن اور پرسنل انفارمیشن دینی ہے. اس کے بعد آپ نے ایگزیکٹو سمری دینی ہے. ریسنٹ گریجویشنس والوں کو میں نے ایگزیکٹو سمری کا اس لیے نہیں کہا کیونکہ ان کو اپنے پرپز کا، اپنے مشن کا بھی پتہ نہیں ہوتا. وہ جب تک 2-3 سال مارکیٹ میں گزارنا لیں، ان کو معلوم نہیں ہے کہ وہ کیا کرنے جا رہے ہیں. تو اسی لیے کاپی پیسٹ آبجیکٹیو لکھنا، کاپی پیسٹ پرسنل مشن لکھنا ضروری نہیں ہے. لیکن جو سینئرز ہیں، جو کریئر چینج کرنا جا رہے ہیں، ان کو اپنی لائف کا کافی حد تک مقصد پتہ ہونا چاہیے. ادروائز وائی دے آر چینجنگ دیئر کریئرس. مائی کوشچن از کہ وائی یو آر چینجنگ یور کریئر اف یور پرپز از ناٹ کلیئر. تو اگر پرپز کلیئر ہے تو اس کی ایگزیکٹو سمری لکھیں، پلس آپ اپنے پورے کریئر کے نچوڑ کو 3 سے 4 لائنوں میں سمرائز کریں. اس کے بعد آپ اپنا ریلیونٹ ایکسپیرینس لکھیں. اگین ریلیونٹ ایکسپیرینس. اگر آپ لوگ بینکنگ سیکٹر میں اور آپ ٹیچنگ کے لیے اپلائی کریں تو آپ اپنے ٹیچنگ سے ریلیٹڈ ایکسپیرینس لکھیں گے، نہ کہ آپ بینکنگ انڈسٹری کے 3 پیجز بھر دیں. ایز اے ٹیچر وہ اتنے معنی خیز نہیں ہیں. ہاں امپریشن ڈالیں گے لیکن انفلوئنس نہیں کر پائیں گے انٹرویور کو. پھر آپ اپنا ورک ایکسپیرینس اوور آل بھی لکھ سکتے ہیں اگر لکھنا چاہیں 1 پیج پہ، اگر وہ آپ آتا ہے تو. پھر کوئی اور ایوارڈ، کوئی اور آپ کی اچیومنٹ، کوئی اور ڈسٹنکشن ہوئی ہے تھرو آؤٹ دا کریئر اور ورک ریلیٹڈ، وہ لکھیں. اس کے بعد آپ اپنا ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ رکھیں اور اسکلز لکھیں. دیٹس آل فار دس پرٹیکولر ویڈیو. لاسٹ میں جس چیز پہ بات کروں گا وہ یہ ہے کہ جو رول آف تھم ہے، رول آف تھم کہتے ہیں وہ رول جس کے اوپر پوری کا پورا کانسیپٹ کھڑا ہوتا ہے. اگر سی وی اینڈ ریزیومے کا رول آف تھم ڈھونڈا جائے تو وہ یہ ہے کہ سی وی اور ریزیومے کا کوئی رول آف تھم نہیں ہے. یس، کوئی رول آف تھم نہیں ہے. یہ ویڈیو بنانے کا مقصد تھا کہ کچھ اگر کنفیوژن ہے تو وہ کلیئر ہو جائے. ادروائز اس طرح کی ہزاروں ویڈیوز یوٹیوب پہ موجود ہیں، بکس موجود ہیں جو آپ کی سی وی اور ریزیومے کو پالش کر سکتی ہیں. لیکن ان بکس اور ان ریزیومیز کے ہونے کے باوجود میں یہی کہوں گا کوئی پرفیکٹ فارمولہ نہیں ہے. پرفیکٹ ریزیومے اور سی وی نام کی کوئی چیز نہیں ہے. ہر ریزیومے اور سی وی ڈفرینٹ ہونی چاہیے. ہر جاب کے ہر سرکمسٹانس کے حساب سے اس کو ڈفرینٹ کرنا ہے آپ نے. یہ آپ کی کامن سینس ہے، یہ آپ کی فلیکسیبلٹی ہے. لیکن بیسکس جو ہیں وہ میں ڈسکس کر چکا ہوں. اس کے علاوہ ڈوز اینڈ ڈونٹس جو ہیں وہ اگلی کچھ ویڈیوز میں ڈسکس کروں گا. تھینک یو فار واچنگ نوٹس اینڈ کریئر سیزن 2.